बुक्स फॉर एवर में खुश आमदीद नॉवल रच जिसकी राइटर है ईशा अफजल। उसकी ये एपिसोड आई थिंक 20वीं है, क्योंकि मुझे सच में याद नहीं, इससे पहले वाली भी जो एपिसोड दी थी उसका भी नहीं आइडिया। तो अब मैं बैठी हूँ तो सारी एपिसोड रिकॉर्ड करके जा रही हूँ, तो जो भी है टाइटल में मैं लिख दूँगी, ठीक है? तो अपना देख लीजिएगा आप लोग। तो आइए जल्दी से स्टार्ट करते हैं इस एपिसोड को बगैर किसी देर के। वो पिछले 2 घंटे से उसके साथ ख्वार हो रहा था। शॉपिंग बैग्स का एक अंबार था जो उसने थाम रखा था। अब के चाल में भी अकताहट झलकने लगी थी। शायद वो उसके साथ आने वाले फैसले पे पछता रहा था। सोना, लोग मुझे घूर रहे हैं यार, इतने हैंडसम इंसान से इतना बोझ कौन उठवाता है? वो दुहाई देने वाले अंदाज में बोला था। पास से गुजरते लोगों की मायनी खेज नजरें दुख देख उसे उलझन होने लगी थी। खामोश रहो, ये इतनी बॉडी और मसल्स क्या लड़कियों को दिखाने के लिए बनाए हैं? इनका सही इस्तेमाल किया करो, किसी का बोझ उठा लिया करो। उसने उसके लंबे चौड़े वजूद पे खासी तनकीद करने के बाद मशवरा अजीम दिया तो वो उसे घूर कर रह गया। हाँ भाई, दुनिया के सारे बोझ उठाने के लिए बुरहान कमाल ही बाकी बचा है। वो हकीकतन बहुत तंग आ चुका था। बस बस, तौबा है, बहुत बोलने लग गया हूँ। अभी मैं भूल जाती कि मुझे गर्म मोज़े भी चाहिए, वो उसे डपटते हुए बोली और रुख वापस गर्म कपड़ों वाली दुकान के जाने मोड़ा। तुम इतनी शॉपिंग का क्या करोगे यार? बैग से अनबार को कदरे ऊंचा करके उसे दिखाते हुए पूछा। वो तो यूं खरीदारी कर रही थी गोया 5 साल के कपड़े एक साथ ही लेने हैं। मुझे बर्लिन वापस जाना है और पिछली दफ़ा चाह कर भी ऐसे मलबूसात नहीं लिए गए जो वहाँ मुझे ठंड से सही तरह महफूज रखते। यकीन जानो, फैसलाबाद और बर्लिन की हवाओं में बहुत फ़र्क है। नूर ने उसे मुकम्मल तफसील बताई। उसकी बर्लिन जाने वाली बात ने अंदर कहीं बुरहान को तकलीफ दी, लेकिन उसने पहले ही उसका हल सोच लिया था, इसलिए फ़िलहाल वो पुरसुकून था। तो तुम बर्लिन को मिस कर रही हो? बात को नॉर्मल अंदाज में जारी रखते हुए पूछा। उससे तो मैं मर कर भी मिस ना करूं, उसने नाकबू चढ़ाकर जवाब दिया, गोया उसके इख्तियार में हो तो बर्लिन को फ़िज़ाई हमले में उड़ा दे। मालूम नहीं बर्लिन ने उसका क्या बिगाड़ा था, यानी वहाँ जाकर अपना शहर याद आता है, बुरहान ने समझते हुए कहा। सो तो है, यहाँ वाली बात नहीं है वहाँ, उसने भी खुल्लम खुल्ला इजहार किया। भला फैसलाबाद का किसी शहर से मुकाबला बनता है? हाँ, वहाँ काफ़ी सफाई सुथराई होगी और तुमसे हजम नहीं हो रही होगी, वो उसको तंग करते हुए बोला। अपने पसंदीदा इंसान को तंग करने का लुत्फ भी सरूर बख्श होता है। मैं तो जैसे गंदगी में रहने वाली मखलूक हूँ, नूर ने मसनूई गुस्से में उसके कंधे पे चपत लगाई तो उसके हाथ से 2 शॉपिंग बैग नीचे गिर गए। बहुत खूब, फेंक दो सारे, पैसा तो मैंने दरख्तों से तोड़ा है ना, उसे खा जाने वाली नज़रों से देखते झिड़कते हुए बोली, जिसपे वो बरताए हैरत में मुब्तला हुआ। ये तुम कह रही हो? भला ज़ुखरुफ नूर को पैसों के ज़िया से कब फ़र्क पड़ने लगा? तो क्या मुझे नहीं कहना चाहिए? मालूम भी है जब इंसान को हंसी आ रही हो तो टस पे बहाना कैसा लगता है। तुम कहाँ जानते हो अदाकारों के दुख, मुखासी दुखी अंदाज में बोली थी। बुरहान उसे देख कर रह गया। तो छोड़ दो अदाकारी, उसने अपने तही मशवरे से नवाजा। खामोश रहो, पहले मेरी शॉपिंग उठाओ वरना आइंदा साथ नहीं लाऊंगी। फर्श पे गिरे ब्रांडेड शॉपिंग बैग्स पे निगाहें गाड़े उसने फरमान जारी किया। वो अलग बात थी कि बुरहान सच में चाहता था कि वह दोबारा कम अज़ कम उसके साथ शॉपिंग पे ना आए। इन टिकटॉकर्स की शॉपिंग के नखरे देखकर वो सच में बौखला चुका था। भूरी लकड़ी के साख्त की मानित खूबसूरत नक्शो निकार वाले मजबूत दरवाजे पे दस्तक हुई तो वो बालों को जोड़े में बांधती दरवाज़ा खोलने लगी। उसने दरवाज़ा खोला तो हदीद को अपने सामने इस्तादा पाया। तुम? वो हैरत से गोया हुई। उसे इस वक्त हदीद के आने की तवक्को हरगिज़ ना थी। तुमने बगैर पूछे दरवाज़ा क्यों खोला? हदीद ने उसे कड़े तेवर से घूरते हुए पूछा। एक तो ये लड़की हद दर्जा की लापरवाह और बेवकूफ़ थी। क्यों, तुम्हें अपना तारुफ करवाना था? उसने अब्रू अचकाकर पूछा। लॉन्ग कोट वाला ये लड़का बहुत हक जताता था। वो अलग बात थी अगर हदीद उसके मुंह से लड़का सुन लेता तो उसकी तरह से ही करवाना ना भूलता। तुम घर में अकेली हो, आइंदा ऐसी लापरवाही ना करना, उसे अच्छे से ताकीद करने के बाद वो चंद कदम आगे बढ़ा तो वो पीछे हुई। मैं घर में तन्हा हूँ तो तुम क्यों गुस्से चले आ रहे हो? वो यकीनन उसकी बात का बुरा मना गई थी, वरना कभी ऐसी बात न कहती। मैं तो शौहर हूँ ना तुम्हारा, जहाँ तुम वहाँ मैं, इंतहाई फ़ख्र से जताकर बोला। उसे बीवी बोलना और उसका शौहर कहलवाना तो हदीद आलम का पसंदीदा काम था। बहुत फजूल बोलते हो, वो दरवाज़ा बंद करते हुए बोली। शुक्रिया, उसने कोई असर न लिया। यकीनन किसी काम के तहत आए होगे। बोलो, मैं सुन रही हूँ, दरवाजे के साथ टेक लगाकर सीने पे हाथ लपेटते हुए कहा। अंदाज बिल्कुल सामने जैसा था। बहुत सवाल पूछती हो, हालांकि तुम्हें चाय कॉफ़ी पूछनी चाहिए। मैं मॉम से तुम्हारी शिकायत करूँगा। ज़रा लिहाज नहीं उनकी बहू को, वो धमकी अमेज लहजे में बोलता सीधा सोफे पे जाकर बैठा। हो गया? उसने टेक छोड़ते चंद कदम सोफे के करीब बढ़ाते स्पाट तासुरात से पूछा।
क्या उसे सच में समझ न आया कि वो किसके होने का पूछ रही है? ड्रामा, उसने बगैर लिहाज मुरव्वत के कहा। तो हदीद को बुरा महसूस हुआ। अब अपने आने की वजह बयान करो, उसने दोबारा पूछा। तुम्हारा मतलब मैं बगैर वजह के नहीं आ सकता? इस बार हदीद संजीदा हुआ था। उसे कम से कम मुझसे बात करते हुए नरमी तो दिखानी चाहिए, मगर वो हर बार ऐसे बात करती थी जैसे हदीद ने ज़बरदस्ती उससे निकाह किया। अब मैंने ऐसा भी नहीं कहा, वो उसकी संजीदगी भांपते हुए लहजा नरम करते हुए बोली। चलो छोड़ो, उसने इग्नोर किया। वो उसे शर्मिंदा होते नहीं देख सकता था। बैठो, उसे अपने पास ही सोफे पर बैठने का इशारा करके उसने लॉन्ग कोट की जेब से एक खाकी लिफाफा बरामद किया। वो उसके इशारे पे उसे थोड़े फासले पे सोफे पे बैठ गई। ये हमारा निकाहनामा है। मैंने सोचा इसकी एक कॉपी तुम्हारे पास भी होनी चाहिए। कागजात को उसकी गोद में धरे हाथों की जानिब करते हुए वो नरम से लहजे में बोला। तो ज़ुखरुफ को एहसास निदामत ने घेरा। जाने क्यों वो अदीद आलम के सामने मुंह फट और बदतमीज़ हो जाया करती थी, और जाने क्यों वो उसका हर अंदाज और उसकी हर बात बर्दाश्त कर लेता था। शुक्रिया, मुझे याद ही नहीं रहा। लिफाफे को देखते हुए वो एहसास तशक्कुर से मगलूब होकर बोली। हाँ, जैसे तुम्हें ये भी भूल जाता है कि मैं तुम्हारा शौहर हूँ, उसने अपनी नाराज़गी को दिल में रखने की बजाय कह डाला। अगर वक्त पे ही नाराज़गी जाहिर कर दी जाए तो रिश्ता टूट फूट का शिकार नहीं होता। बस करो हदीद, वो खुद को शर्मिंदगी से महफूज रखने की गर्ज से बोली। उसने पहली बार उसे सिर्फ हदीद कहकर पुकारा था। हदीद का तो दिल ही बंद हो गया था। ये कैसी कैफियत थी? उसका धड़कता दिल अचानक साकित कैसे हो सकता था? क्या किसी के लबों से अपना नाम सुनना इतना हसीन एहसास भी पैदा कर सकता था? वो तो मुजस्मा ही बन गया। इस मुजस्मे को सामने बैठे संगे तराश ने मुखातिब किया तो मुजस्मे में जान आई। तुम जानते हो ना कि मेरे बाबा को किसने कत्ल किया? वो दोबारा उससे मालूमात लेना चाह रही थी। वो जानती थी कि वो उसे सारी हकीकत बता दे ताकि वो अगला कदम उठा सके। नहीं, मुजस्मा अभी बेवकूफ़ नहीं था। और तुम्हें ऐसा क्यों लग रहा है कि मैं तुम्हारी इस बात पे यकीन कर लूँगी? संगे तराश भी अपने फ़न में माहिर था। तुम्हारे पास कोई चॉइस है? मुजस्मे ने उसे आंखें दिखाई। कोई सुराग है? संगे तराश ने मज़ीद एक कोशिश करना चाही। जैसे मैं तुम्हें बता दूंगा। मुजस्मे ने उसकी उम्मीदों पे पानी फेरा। कैसे बताओगे? संगे तराश ने मुतालबा जानने की ख्वाहिश की। अगर तुम मुझे एस्प्रेसो पिला दो। मुजस्मा हदीद आलम का रूप धार चुका था, क्योंकि एस्प्रेसो से ऐसी मोहब्बत सिर्फ हदीद आलम को ही हो सकती थी। मैंने बताया तो था कि घर में कॉफ़ी। संग तराश ने अपने ओहदे से मुस्तफ़ा होकर इंसान बने रहने में याफियत जानी। ये लो चाबी, मेरी गाड़ी की पिछली सीट पे मौजूद है। सोचा अब यहाँ आना जाना होगा तो बेहतर है कि घर में कॉफ़ी मौजूद हो। उन्हें हाथ सहूलत से चाबी उसके आगे करते हुए बोला। ज़ुखरुफ तो उसकी चालाकियों पे शशोपंज में घिरी रह गई। कोई इतना आदत का मारा कैसे हो सकता है? उसने हैरत के बाइस पूछा। आदतें जानलेवा होती हैं, तुम खुद को बचा कर रखना। खुद भले आदत का मारा था, मगर सामने वाले को आदत के अजाब से बचने की ताकीद भी कर रहा था। जो लोग खुद किसी ऐसी आदत का शिकार होते हैं जिसने उन्हें मफलूज कर रखा होता है, वो दूसरों को इससे परहेज ज़रूर बताते हैं। शायद ये किसी दूसरे की जान बचाने की कोशिश होती है, क्योंकि आदतें तो होती ही ख़तरनाक है, जान कर ही छोड़ती हैं। क्या गारंटी है कि तुम एस्प्रेसो पीने के बाद बता दोगे? वो अपनी बड़ी सी आंखों को छोटा करके उसे मशकूक नज़रों से जांचते हुए पूछने लगी। क्या गारंटी है कि तुम्हारे हाथ की बनी एस्प्रेसो मुझे पसंद भी आएगी? अब प्लीज़ और सवालात नहीं, मुझे बहुत नींद आ रही है, इससे पहले कि मैं इस दुनिया से किनारा कश हो जाऊँ। जाओ प्लीज़। उसने हाथ हिलाकर गोया उसे अपनी फरमाइश की तकमील के लिए धमकी दी। वो मरती क्या ना करती के मुसादिक उठ गई। नया मरहला उसके सर आन खड़ा था। उसे तो मालूम ही नहीं था कि एस्प्रेसो बनाते कैसे हैं। यूट्यूब से देख लेती हूँ। वो उससे तरीका पूछकर शर्मिंदा नहीं होना चाहती थी, इसलिए खुद ही हल तजवीज़ किया। और ऐसी कौन सी चीज़ है जिसकी वीडियो यूट्यूब पे ना हो? उसे तो वो वीडियो भी याद थी जिसमें यह दिखाया गया था कि पानी कैसे पीते हैं। लोग ऐसे ही टिकटॉकर्स को बेवकूफ़ कहते हैं। इन यूट्यूबर्स ने भी बेवकूफ़ बनने और बनाने में PhD कर रखी होती है। खैर से उसने वीडियो देखी और फिर उसी तरीके पे अमल दरामद करने के लिए बैटर की तलाश में किचन खंगाला, मगर नतीजा सिफर। क्या है यार, ये मामा ने बटर कहाँ रखा है? जब ढूंढ ढूंढ कर उसकी बस हो गई तो दूसरी वीडियो देखी। उसके तरीके पे अमल करते हुए उसने एक मग और चम्मच उठाया, कॉफ़ी को चम्मच से फेंटते हुए। उसकी तेज़ खुशबू ने उसके हौसान खता किए थे। यार ये कितनी कड़वी बनेंगी। 20 मिनट की मुशक्क़त के बाद बल आखिर वो एस्प्रेसो तैयार कर चुकी थी। उसने एक घूंट भरकर जायका चखना चाहा, मगर पहले ही घूंट ने उसे पानी पीने पे मजबूर कर दिया। वो तो थू थू करती रह गई। या तो ये ठीक नहीं बनी
یا ہوتی ہی ایسی ہے، میری بلا سے جیسی بھی ہوتی ہو۔ حدید کی کڑوی محبت پہ اپنا تبصرہ پیش کر کے وہ کچن سے باہر نکلی۔ وہ لاؤنج میں آئی تو اسے صوفے کے پشت سے ٹیک لگا کر سوتے پایا۔ اس کی گردن پشت پہ ڈھلکی ہوئی تھی اور بازو دائیں بائیں صوفے پہ پڑے تھے۔ نور نے اس کے قریب آ کر اسے اٹھانا چاہا مگر ہمت نہ ہو سکی۔ اس نے کپ کو سامنے ٹیبل پہ رکھا، پھر اس کے بازو کے نیچے سے آہستگی سے لفافہ کھینچنا چاہا جو وہ یہیں چھوڑ گئی تھی۔ لفافہ کھینچنے پہ حدید نے جھٹکے سے آنکھیں کھولی اور سیدھا ہوا۔ اس اچانک افتاد پہ زخرف جھٹکے سے تھوڑا سا پیچھے کھسکی، جس کے نتیجے میں ٹیبل پہ موجود کپ پہ ہاتھ لگتے کپ زمین بوس ہوا۔ گرم ایسپریسو کے چھینٹے ان دونوں کے ملبوسات اور جسم کے مختلف حصوں پہ گرتے انہیں جھلسا گئے۔ چند لمحات میں سب الٹ پلٹ ہو گیا۔ حدید کو جیسے ہی سمجھ آیا، اس نے اپنی پرواہ کیے بغیر اس کو دیکھا جو ٹیبل پہ بیٹھتے اپنے پیر پہ ہاتھ رکھ کے کر رہی تھی۔ شاید باریک سلیپرز میں موجود پیر، سفید پاؤں موزوں کے بغیر تھے۔ آئی ایم سوری، سو سوری زخرف۔ زخرف کے پیر پہ چھالا دیکھ کر وہ شرمندگی سے بولا، پھر تیزی سے اس کے قریب زمین پہ بیٹھتے اس کے ہاتھ کو پیچھے ہٹاتے اس کے پاؤں کو اپنے گھٹنے پہ رکھا، جہاں چھالے کے ساتھ کانچ کا ٹکڑا لگنے سے پیر پہ چند خون کی بوندیں بھی موجود تھی۔ اپنی جیب سے رومال نکال کر خون کی بوندوں کو صاف کیا۔ زیادہ درد تو نہیں ہو رہا؟ اس نے نہایت نرمی سے پوچھا۔ لہجے میں پریشانی جھلک رہی تھی۔ نہیں، نفی میں سر ہلاتے ہوئے نور نے اپنا پیر نیچے رکھا۔ حالانکہ ایک پل کو بھی تکلیف کم نہ ہوئی تھی۔ جلنے کی تکلیف ایسی ہی ہوتی ہے، جھلسا دیتی ہے، زخم دے دیتی ہے، نشان چھوڑ جاتی ہے۔ اس نے تکلیف کی شدت کو ظاہر نہ کرنے کی غرض سے آنکھوں کو سختی سے میچنے سے باز رکھنے کی کوشش کی تھی۔ جب اچانک اسے اپنے پاؤں پہ ٹھنڈک کا احساس ہوا، اس نے فوری اپنے پاؤں کو دیکھا۔ وہ اس کے پاؤں پہ پھونک مار رہا تھا۔ زخرف پل بھر کے لیے ساری تکلیف بھول گئی۔ وہ اس کے قدموں میں بیٹھا، اس کے پاؤں کو اپنے گھٹنے پہ رکھ کے اپنے چہرے کو اس کے پیر کے قریب کیے پھونک مار کر اس کے چھالے کی اذیت کو کم کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اور زخرف نور نے اپنے دل میں پہلی بار اس انسان کے لیے کچھ انوکھا محسوس کیا تھا۔ فرسٹ ایڈ باکس کہاں ہے؟ چھالے کو مزید سرخ ہوتا دیکھ اس نے چہرہ اوپر کیے پوچھا تو زخرف نے آنکھیں بند کر کے کھولتے ہوئے خود کو نارمل کیا۔ اتنا زیادہ نہیں جلا، وہ بہادری کا مظاہرہ کرتے ہوئے بولی، حالانکہ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ پاؤں پہ برف رکھتے یا وہ یوں ہی اس کے درد پہ مرہم رکھتے۔ یہ تم کہہ رہی ہو؟ ایکٹریسز تو اپنے پیروں کو لے کر کافی پوزیسو ہوتی ہیں، وہ حیرت انگیز طور پہ بولا، اور اس کے بولنے پہ زخرف کو یاد آیا کہ وہ ایک اداکارہ ہے۔ یا اللہ، میں کیسے بھول گئی۔ وہ تیزی سے ٹیبل سے اٹھی اور جلدی سے تقریباً لنگڑاتے ہوئے اپنے کمرے کی طرف بھاگی۔ پیچھے حدید نے افسوس سے نفی میں سر ہلایا۔ حدید جانتا تھا کہ اس کی بیوی اب ہفتہ اس نشان کو مٹانے کے پیچھے خوار ہوتی رہے گی۔ ایکٹریسز اور ان کے مسائل۔ اس نے اپنی سفید جینس پہ موجود دھبے دیکھے جو اس کی فرمائش کی وجہ سے اس کے لباس کی زینت بن چکے تھے۔ اس نے گہری آہ بھری۔ ٹیسٹ بھی نہیں کر سکا۔ اس کے دکھ کی کوئی حد تھی بھلا؟ ایسپریسو اس کے پاس آ کر بھی دور تھی۔ اب یہ بھی مجھے ہی صاف کرنا ہوگا۔ چل لگ جا کام پہ حدید، یہ لڑکی ہر وہ کام کروائے گی جو تم نے نہیں کرتے۔ وہ دھیمی بڑبڑاہٹ کی۔ وہ کمرے میں بند تھی۔ اندر سے اس کے فون پہ کسی سے بات کرنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ گھر میں وہ کسی اسکن اسپیشلسٹ سے مخاطب تھی۔ اس نے جھاڑو اٹھایا اور صفائی شروع کر دی۔ اور کر بھی کیا سکتا تھا بیچارہ؟ ایکٹریسز کا شوہر ہونا آسان تھوڑی نہ ہوتا ہے۔ سرمئی سڑک پہ دوڑتی اس کی گاڑی کا رخ اسکن اسپیشلسٹ کے کلینک کی جانب تھا۔ میں معاف نہیں کروں گی حدید عالم، اگر میرے پاؤں کا چھالا اتوار تک ٹھیک نہ ہوا، میرے اتنے خوبصورت پاؤں پہ دھبا بن گیا۔ یا اللہ! گاڑی چلاتے ہوئے وہ حدید عالم کو کوسنے میں مصروف تھی، جس کی بدولت اسے اسکن اسپیشلسٹ کو چیک اپ کروانا پڑ گیا تھا۔ اور جو درد ہو رہا تھا وہ الگ۔ کل تو اس نے کمرے سے ہی اپنے گھر سے جانے کو کہہ دیا تھا، وہ بھی اسے خیال رکھنے کا کہہ کر واپس چلا گیا تھا، مگر اب اس کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ سامنے اور نور اسے کھری کھری سنا، بلکہ اس کے پاؤں پہ بھی ایسپریسو کا چھڑکاؤ کرے۔ جب دیکھو مجھے ایسپریسو پینی ہے، کافی نہیں ہے، ایسپریسو بنا دو۔ نہیں مطلب ایسپریسو نہ ہوگی، محبوبہ ہو گئی کہ اس کے بغیر گزارا نہیں۔ اسے تصور میں لاتے مسلسل اپنے دل کی بھڑاس نکال رہی تھی۔ گھر جا کر پہلے اس کی ایسپریسو کے اجزاء پھینکوں گی، دل میں پکا عہد باندھتے ہوئے کہا۔ وہ ایسے ہی حدید عالم کو سلواتوں سے نوازتے بالآخر کلینک پہنچ گئی۔ اس کا سفر کیسے گزرا اسے علم بھی نہ ہوا۔ جب انسان دوسرے انسانوں کو کوستے ہوئے سفر کرے تو ویسے بھی سفر جلدی کٹ جاتا ہے۔ اس نے گاڑی کلینک کے باہر کھڑی کی اور دروازہ کھول کر باہر نکلی۔ دروازہ لاک کرنے کے بعد اس نے ابھی پہلا قدم ہی بڑھایا تھا کہ ایک طنز میں ڈوبی آواز اسے رکنے پر مجبور کر دیا۔ اوہ دیکھو ذرا، یہ تو مشہور فلم سٹار نور ہے نا، جو جرمنی میں شوٹنگ کے لیے گئی تھی۔ یہ حسد کی ماری آئزل کی آواز تھی جو طنز کا کوئی موقع نہ چھوڑتی تھی۔ اور کر بھی کیا سکتی تھی آخر؟ جو لوگ آپ کے مقابلے میں نہ آ سکے پھر وہ آپ کو اپنے مقابل لانے کے لیے تانے اور طنز کے ہتھیاروں کا استعمال کرتے ہیں۔
وہ بھی عادت سے مجبور تھی. لگتا ہے بیچاری کو نکال دیا ہے. اپنی ایک عدد جعلی دوست کے ساتھ کھڑی وہ افسوس سے نور کو دیکھتے ہوئے بول رہی تھی. شوٹنگ کے دوران نور کی پاکستان موجودگی اس کے لیے سوال کھڑے کرنے کو کافی تھی. اسی لیے وہ اپنا حلیہ بدل کری خریداری کرنے گئی تھی. مگر کلینک آتے ہوئے وہ یہ بات بھول گئی، ورنہ کم از کم اسے آئزل کے منہ نہ لگنا پڑتا. زخرف اپنی ایڑیوں پہ گھومی، وہی ایڑی کا جوتا پہنے جسے نہ پہننے کا مشورہ عدین نے اسے دینا تھا. پھر وہ نہایت نزاکت سے چلتی اس کے قریب آئی. پاؤں کا درد تو کہیں دور جا سویا تھا. غرور اور وقار اس کے سر چڑھ کر بول رہا تھا. وہ آئزل سے چند میٹر کی دوری پہ رکی، اپنا حسین چہرہ تھوڑا آگے کیا، اپنی سیاہ آنکھوں سے اسے تمسخرانہ نظروں سے دیکھا اور پھر زخرف نور نے وار کیا. یو نو وٹ آئزل، اگر ساری ہیروئنز بھی نکل گئی نا باخدا تب بھی تمہیں رول نہیں ملے گا. شیرنی نے شکار کو زبان سے ہی مار ڈالا تھا. کیا زبان سے تیز ہتھیار دریافت ہوا ہے؟ ہتک کے مارے آئزل کے چہرے کا رنگ سرخ پڑا. وہ اسے اس کی دوست کے سامنے ذلیل کر گئی تھی. اس کی ناکامی کا مذاق اڑا چکی تھی. اس کے جسم کا سارا خون چہرے پہ جمع ہو گیا. وہ مزید کچھ بولتی کہ نور نے مداخلت کی. اور ہاں، تمہیں تو ایکسٹرا کا رول بھی نہیں ملے گا آئزل بی بی. اس کے سرخ پڑتے چہرے کو اپنی سیاہ آنکھوں سے گھورتے ہوئے وہ پیچھے ہٹی اور پھر پلٹ گئی. اور لوگوں کو ان کے سوال کے مطابق جواب دینا تو اس کی سب سے بڑی صلاحیت تھی. کلینک میں پہنچ کر وہ اپنی باری کا انتظار کرنے لگی. اسی اثنا میں اسے برہان کی کال آئی. کہاں ہو اس وقت؟ وہ شاش بشاش لہجے میں بولا. اسکن اسپیشلسٹ کے پاس، اس نے عام سے انداز میں کہا. برہان کو حیرت نہیں ہوئی. سوشل میڈیا اسٹارز کا اسکن اسپیشلسٹ کے ساتھ گہرا رشتہ ہوتا ہے، یہ بات وہ بخوبی جانتا تھا. لوکیشن بھیجو، میں پک کر لوں گا، وہ اسے دعوت دیتے ہوئے بولا. گاڑی ہے میرے پاس، اس نے جتایا. تو میں بغیر گاڑی کے آ جاتا ہوں، اس نے اصرار کیا. پھر یہ کہو کہ مجھے پک کر لو، اس نے برق انداز میں کہا. کہنا تو چاہتا ہوں مگر خیر. وہ کچھ کہتے کہتے تھم گیا. کس میں آؤ گی؟ مزید معلومات لینا چاہیے. آف کورس، ڈرائیور چھوڑ کر جائے گا، وہ یوں بولا گویا کوئی دوسرا آپشن ہے. مطلب برہان کمال گاڑی کے بغیر سفر نہیں کر سکتا. اس نے برہان کو برگر بچہ کہنے کی کوشش کی. چیلنج، وہ جذبے کے تحت بولا. چلو آج کسی چنچی یا آٹو میں آنا. اس نے کہا کہ ہاں وہی چیلنج ہی سمجھو. دیکھ لو پھر نہ کہنا کہ برہان تمہارے حسن نے فیصلہ آباد کی آدھی عوام بے ہوش کر دی. وہ بات کو مذاق میں ڈال گیا. آنے کو تو وہ چنچی پہ بھی آ سکتا تھا، مگر پھر ہمایوں کمال سے جو کچھ اسے سننے کو ملتا، وہ کم از کم اس لیکچر سے مستفید ہونے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتا تھا. بس کر دو یار، تم تو مجھ سے بھی 2 ہاتھ آگے ہو. وہ اس کی خود پسندی کی شدت پہ خاموش نہ رہ سکی. میم آپ کی باری آ چکی ہے، ورکر نے نہایت مہذب انداز میں نور کو مخاطب کیا. اوکے میں آ رہی ہوں، اس نے ورکر کو جواب دیا. پھر وہ دوبارہ برہان کی جانب متوجہ ہوئی. میں جا رہی ہوں چیک اپ کروانے، زیادہ وقت نہیں لگے گا، جلدی آ جانا ورنہ میں نے چلی جانا ہے. دھمکی امیز لہجے میں کہا تو برہان ہنسا. 10 منٹ میں آ جاؤں گا یار، دھمکیاں تو نہ دو، وہ اس کی جلد بازی پہ بولا. اللہ حافظ، نور نے اسے اللہ کی امان میں دیتے رابطہ کاٹا. وہ کلینک سے باہر نکلی تو ارد گرد اسے تلاشنا چاہا، مگر وہ اسے دکھائی نہ دیا. میں نے کہا بھی تھا کہ میں انتظار نہیں کروں گی، وہ خود کلامی کرتے ہوئے گاڑی کی طرف بڑھی تو دور ایک گھنے سایہ دار درخت کی اوٹ میں چھپے شخص کے نشانے میں حرکت کے وہ گاڑی کے دروازے کے پاس آ کر رک گئی. اس کی طرف کیا گیا نشانہ بھی رک گیا. چل ہمیں مزید گزرے اور پھر فائر ہوا. درخت پہ بیٹھے پرندے خطرہ بھانپتے تیزی سے اپنے آشیانے سے راہ فرار حاصل کر گئے. مال میں ایک چیخ سنائی دی. وہ چیخ زخرف نور کی تھی. وہ گولی جو کچھ دیر قبل زخرف نور پہ نشانہ تاک کے چلائی گئی تھی، وہ کسی اور کے وجود کے آر پار ہو گئی تھی. اس وجود نے بے یقینی سے پہلے نور کو اور پھر خود کو دیکھا. گولی کس کو لگی تھی؟ چند لمحات پہ ڈی کوڈ کرنے میں صرف ہوئے. پھر جھٹکے اور تکلیف کی شدت سے اس کا ہاتھ اس جگہ پہ گیا جہاں سے خون ابل ابل کر باہر نکلنے لگا تھا. اس نے مندی آنکھوں سے نور کو دیکھا. وہ محفوظ رہی تھی، گولی اسے چھوئی بھی نہیں تھی. اس نے ایک آخری سکون کا سانس بھرا. اس کی آنکھوں کے پپوٹے بھاری ہونے لگے اور ان میں نظر آتا نور کا عکس مدھم پڑنے لگا تھا. چند لمحات کا کھیل تھا اور وہ وجود زمین بوس ہوا. یکا ماحول میں خون کی بو رچ گئی، ہواؤں میں سوگواریاں چھا گئی. زخرف کی ساری حسیات گویا سن ہو چکی تھی. کئی لمحے وہ خالی خالی نظروں سے اس گرتے وجود کو دیکھتی رہی، اس منظر کو سمجھنے کے لیے گویا وہ اہل نہ رہی تھی. چند سیکنڈز مزید گزرے تو اس کے دماغ نے جو خبر اس کے دل کو پہنچائی تھی اور جو وہ سمجھی تھی، اس کے بعد وہ بے ساختہ چلائی. وہ اونچی آواز میں اس کا نام لیتے ہوئے چیخی تھی. پھر گھٹنوں کے بل زمین پہ بیٹھتے اسے پکارنے لگی، بار بار با آواز بلند، شدت سے، کرب سے، اذیت سے، بے چینی سموئے بے یقینی کی کیفیت میں گھری.
लगातार नफ़े में सर हिलाते हुए वो उसे झंझोड़ रही थी। उसके हाथ खून आलूद हो चुके थे। ये सुर्ख खून उसके हाथों को सुर्खी दे रहा था। अपनी आंखों को खुला रखने की कोशिश करने के बावजूद उसकी आंखें बंद हुई थी। उनमें आखिरी अक्स नूर का नक्श हुआ था। भारी सांसें सुस्त और धीमी हो चुकी थी। पल भर में उसका चेहरा सफ़ेद पड़ा और ज़ुखरुफ को लगा जैसे गुजरते वक्त की मानिंद वो उसको खो चुकी है। वो मदद के लिए पुकार रही थी, साथ ही वो उसके चेहरे को थपक रही थी ताकि उसे होश दिला सके। बुरहान, आंखें खोलो। बुरहान प्लीज़, देखो मजाक नहीं करो। बुरहान, मैं नाराज़ हो जाऊंगी। वो टूटे फूटे लहजे में लगातार उसे पुकार रही थी। उसे लग रहा था कि उसके जिस्म में खून मुंजमद हो चुका है। उसका जिस्म कँपकँपाने लगा था। बुरहान के चेहरे को बार बार थपकते उसके हाथ सुन्न हो चुके थे। पर एक वक्त इतनी अजीब कैफियत से गुजरते हुए वो सदमे का शिकार थी। देखते ही देखते कई लोग इकट्ठे हुए। क्लिनिक के अंदर से डॉक्टर्स भी बाहर को भागे। सामने जवान वजूद को सड़क पे होशो खर्च से बेगाना देख उन सबके हाथ पांव फूल गए थे। एम्बुलेंस बुलाओ कोई। कई लोगों को देख वो मदद के लिए चीखी थी। किसी ने इमरजेंसी में एम्बुलेंस को कॉल मिलाई थी। कोई उसे बुरहान के वजूद से पीछे हटा रहा था। कोई बुरहान के जिस्म से निकलते खून को रोकने की कोशिश कर रहा था। इन सब में एक वो थी जो हवास से बेगाना बार बार उसकी तरफ बढ़ रही थी। बुरहान, बुरहान उठो बुरहान। वो तड़प रही थी। उसकी आंखें लगातार आंसू बहा रही थी। इर्द गिर्द के माहौल से ही अक्सर बेखबर वो अपने दोस्त की हयात के लिए घुल रही थी, मर रही थी। आप किसी घर वाले को बुलाइए जल्दी, डॉक्टर ने नूर को मुखातिब किया जिसने गोया उसकी बात सुनी ही नहीं थी। वो लोगों के हाथों को पीछे हटाते उसकी तरफ बढ़ रही थी जिसका वजूद सड़क पे था, मगर जिसकी जगह उसके दिल में थी। उसे तो अपने दिल की धड़कन ही बंद होती महसूस हो रही थी। नूर, अपने घर वालों को बताइए, उसके डॉक्टर ने उसके चेहरे के आगे हाथ लहराकर उसे अपने जानिब मतवज्जे करने के बाद कहा। और नूर जैसे होश में आई थी। उसने कपकपाते हाथों से फ़ोन निकाला। कॉल मिलाने लगी तो स्क्रीन बुरहान कमाल के खून से सुर्ख हो गई। उसे वहशत ने घेर लिया। अगले ही लम्हे उसने खुद पे काबू पाने की कोशिश करते हुए कॉल मिलाई जो उठाई जा चुकी थी। नाना, अकड़ते सांस से पुकारा। नूर, नाना बुरहान, वो हामते हुए बोली। क्या बुरहान? वो कुर्सी से उठ गया। उनकी छठी हिस्स उन्हें कुछ गलत होने का अंदिया दे रही थी। बुरहान को गोली लग गई है नाना जान, उसका खून बह रहा है। वो मर रहा है नाना, वो मर नहीं सकता। ऐसा कैसे हो सकता है? वो उठ क्यों नहीं रहा? या खुद आया? अपना सर हाथ में लिए वो हिचकियों से रोते हुए कह रही थी। ये क्या हो चुका था? कहाँ हो तुम दोनों? उन्होंने ऑफिस से बाहर निकलते हुए पूछा। मैं तो क्लिनिक आई थी, उसी के बाहर ये हादसा पेश आ गया। जल्दी आ जाइए, वो तड़पते हुए बोली। मैं पहुंच रहा हूँ। अपने ऑफिस में मौजूद लोगों को इशारा करते हुए बाहर निकले। चंद मिनटों की देरी के बाद एम्बुलेंस की आमद हुई थी। उसी वक्त सियासी प्रोटोकॉल के बीच मौजूद एक गाड़ी में से दानियाल कमाल और हुमायूं कमाल बाहर निकले थे। अपने पोते को ऐसी हालत में देख उनकी जान लबों पे आई थी और हुमायूं कमाल के जिस्म से गोया सारा खून निचड़ गया था। उन्हें एक जख्मी निगाह नूर पे डाली। उस निगाह पे वो सहम गई थी और उसे लगा कि वो इस सब की कसूरवार साबित हो चुकी है। आयशा के ख़ानदान की ख़ताओं के खाने में एक और ख़ता शामिल हो चुकी थी। तो ये थी इसकी दूसरी आज की एपिसोड। यकीनन आप लोगों को पसंद आई होगी और अपना ढेर सारा ख्याल रखिए और मेरे लिए दुआ कीजिए। अल्लाह हाफिज़।